करना से तेरी नया दिन दिखाता है, ढाल बनकर मेरी मुझे बचाता है। करना से तेरी नया दिन दिखाता है, ढाल बनकर मेरी मुझे बचाता है। जब मैं पुकारूं तू दौड़े आता है, जब मैं गिरूं मुझे उठाता है। हाले हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। सारे जहां में तुझ सा कोई नहीं, तुझको छोड़ कोई प्रभु है ही नहीं। सारे जहां में तुझ सा कोई नहीं, तुझको छोड़ कोई प्रभु है ही नहीं। घुटने में टेकूं बस तेरे सामने, तू है मेरा प्रभु, तू मेरा पिता। हाले हालेलुया, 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 हाले हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। मेरे अजीजों, मेरा ईमान है कि खुदावंद का होली स्पिरिट यहाँ मौजूद है और वो हमारे दरमियान है। उसका वादा है, जहां मेरे नाम से 2 या 3 इकट्ठे होंगे वहां मैं मौजूद हूँ। तो मेरे अजीजों, हम यहाँ पे 2 नहीं 3 नहीं बल्कि उससे ज्यादा हैं और खुदावन अपने पाक वादे के मुताबिक हमारे दरमियान है। उसका आसमान खुल चुका है और वो हमारे दरमियान है। उसके पाक फरिश्ते, उसकी हजूरी हमारे दरमियान है खुदावंद की। और मेरे अजीजों, हम इसी तरह अपने सरों को खुदावंद की हजूरी में झुकाते हैं और हम अपने आप को खुदावंद की पाक आवाज के लिए तैयार करते हैं कि खुदावंद आज का जो कलाम हो वो तेरी तरफ से हो और आज का कलाम मेरी जिंदगी को बदलने वाला हो। आज का कलाम जब तेरा बेटा खोले तो तेरा आसमान भी खुला चाहते हैं। खुदा बाप अपने बेटे को अभी ही से खुदावंद आप लफ्जों की तरतीब देना और हम सब इसी तरह अपने सरों को झुकाते हैं और अपने अपने लिए भी कलाम मांगेंगे और अब खुदावंद के खादिम के लिए हम दुआ करेंगे और की गई तमाम प्रस्तिश के लिए, प्रस्तारों के लिए भी हम बरकत चाहेंगे। तो हमारे दरमियान सिस्टर आसमा है, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगी कि सिस्टर जी आप अपने माइक को खोलें और खुद आप दुआ में हमारी रहनुमाई करें। आज का जो कलाम है वो पास्टर साइमन पीटर हमारे साथ शेयर करेंगे। आप उनके लिए भी बरकत की दुआ चाहिएगा। मेरी तरफ से सबको सलाम। आए मेरे अजीजों, हम खुदावंद की हजूरी को महसूस करें। कदोस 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 जमीन और आसमान के खालिक और मालिक, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद हो खुदावंद। खुदा बाप, दिल और दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र करते हैं खुदावन, तू जो वादों का सच्चा है। तेरे वादे हाँ के साथ है खुदावन। तेरा वादा है जहां 2 या 3 मेरे नाम से जमा है मैं वहां मौजूद हूँ। खुदा बाप, तो अपने वादे के मुताबिक अपने लोगों के दरमियान उतर आता है खुदावन। तेरा शुक्र हो यीशु राजा, तेरा शुक्र करते हैं खुदावन। खुदा जो तूने फजल बख्शा खुदावन के खुदा बाप हम तेरी हजूरी में झुके और तुझे सजदा करें खुदावन, क्योंकि तू सजदों और तमजीद के लायक खुदा है। यीशु राजा, तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद। खुदा जितने भी तेरे बेटों और बेटियों ने खुदावंद खुदा बड़ी खूबसूरती से खुदावंद खुदा प्रस्तिश की खुदावंद, ऐ खुदा बाप ये प्रस्तिश बाहूर की मानी तेरे हजूर पहुंचे और यीशु राजा इसी तरह खुदावंद तेरे बच्चे खुदावंद तुझ में बढ़े और तुझ में तरक्की पाए, तेरा नाम इनकी जिंदगी में जलाल पाए खुदावंद। तो इन सबको छू और बरकत दे
खुदा बाप अब वक्त है खुदावंद के तू बोले और हम सुने। ऐ खुदा बाप तेरे खादिम को तेरे हाथों में देते हैं खुदावंद खुदा, तेरा खादिम ना बोले बल्कि तेरा पाक रूह बोले, और यीशु के नाम से खुदावंद खुदा तो अपने खादिम का मुंह बनना खुदावंद। ऐ खुदा बाप लफ्जों की तरतीब देना खुदावंद खुदा। यीशु राजा, मैं पास्टर साइमन पीटर के लिए खुदावंद तेरे आगे मिन्नत करती हूँ यीशु, अपने खादिम को छू और बरकत दे खुदावंद खुदा। जितनी देर तेरा खादिम कलाम को बयान करे, तेरा आसमान खुले, तेरा हाथ पड़े खुदावंदा। ऐ खुदा बाप आज का कलाम हमारी जिंदगियों को बदल दे खुदावंद खुदा। यीशु राजा, आज के कलाम के वसीला से खुदावंद हमारे घरानों में निजात आए खुदावंदा। ऐ खुदा बाप आज के कलाम के वसीला से खुदावंद, खुदा बाप हमारे बच्चों में बरकत आए खुदावंद खुदा। यीशु राजा, आज के कलाम के वसीला से खुदावंद खुदा हम सब बरकत पाए। यीशु राजा, तो अपने खादिम को आग के शोले की मानिंद इस्तेमाल करना। यीशु राजा, तूने छूना और बरकत देना, उनके घराने पर तेरा फजल वाला हाथ बढ़े। यीशु, इसी तरह तेरा खादिम खुदावंद जगह ब जगह तेरी खिदमत करे खुदावंद खुदा। यीशु राजा, फजल बख्शना खुदावंद, उनको सेहत और तंदुरुस्ती बख्शना खुदावंद। यीशु, तू छू और बरकत दे। ऐ खुदा बाप, जितने भी तेरे बेटे और बेटियां खुदावंद इस आईडी में मौजूद हैं, एक एक को छू और बरकत दे। एक एक की जिंदगी में तू आज जलाली काम करना खुदावंदा। खुदा बाप, अगर कोई इस साइड में बीमार है तो बीमार यीशु के नाम से शिफा पाए, और यीशु तेरा नाम हम सब की जिंदगी में जलाल पाए। खुदा बाप, अपनी बेटी को छू खुदावंद, जिसने खुदावंद खुदा बड़ी खूबसूरती से खुदावंद तेरे तख्त को सजाया खुदावंद खुदा। है खुदा बाप, अपनी बेटी को छू और बरकत दे। इसी तरह खुदावंद तेरी बेटी तुझ में बढ़े और तुझ में तरक्की पाए, तेरा नाम उसकी जिंदगी में जलाल पाए। यीशु मसीह के नाम से मैं दुआ मांगती और पाती हूँ, आमीन। आमीन। थैंक यू सिस्टर जी। खुदावंद आपके भी साथ हो, और हम आपके लिए भी दुआ गो हैं कि खुदावंद आपको भी कसरत से अपने जलाल के लिए यूं ही इस्तेमाल करें। आपने हम सब के लिए दुआ की, थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू। अभी मेरे अजीजों, हम अब पास्टर जी को वेलकम करते हैं। तो मैं बड़ी इज्जत और एहतराम के साथ पास्टर साइमन पीटर को वेलकम करती हूँ कि पास्टर जी आप आए और खुदावंद का जिंदगी बख्श कलाम जो आज खुदावंद ने आपको दिया है वो आज आप हम सब तक बयान करें। जी पास्टर जी। खुदावंद यीशु अल मसीह के बाबरकत पुरफजल और जलाली नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज करता हूँ। ये खुदावंद की पिदराना मोहब्बत है कि हम सब जिंदा हैं और सब खुदावंद के हजूर इकट्ठे हुए हैं जगह ब जगह से, ताकि हम खुदावंद की ताज़ीम और तारीफ कर सकें। मैं तमाम बहन भाइयों के लिए शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने बड़े अच्छे और खूबसूरत अल्फाज के साथ खुदावंद की ताज़ीम और तारीफ की है। अब वक्त है कि हम खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम को सुने और अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं। तो आज की जो मरकजी आयत है वो हम कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे। मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील और उसका पहला बाब, उसकी 21वीं 22वीं और 23वीं आयत, 3 आयत हम पढ़ेंगे। तो मेरी दरख्वास्त है कि अगर जमायत में से आईडी से कोई पढ़ना चाहता है तो उसके पास वक्त है कि वो इस हवाला को पढ़ने में रहनुमाई करे। ऐसा जी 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 पढ़ने लगो मैं सर। खुदावंद जी के जिंदगी बख्श पाक कलाम में यूं मरकूम है, यसु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। ये सब कुछ इसलिए हुआ कि जो खुदावंद ने नबी की मार्फत कहा था वो पूरा हो कि देखो, एक कंवारी हामला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम इमैनुअल रखेंगे, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी खास बरकत हो, आमीन आमीन। पास्टर लियाकत साहिब, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। आपने बड़े अच्छे तरीके से खुदावंद के कलाम की तलावत की है। आए हम सब
اپنے سروں کو جھکائیں اور خداوند سے مدد مانگیں تاکہ آج جو خداوند کی زندگی بخش باتوں کو ہم سنیں اس سے اور پہلے میں دعا کریں بھائی صاحب. جی بھائی صابر بیان کا کریں مائک کھلا ہوا ہے. بھائی صابر سے تو ریکویسٹ ہے کہ پلیز اپنا مائک اس طرح بند کر لیں. دعا مانگیں. خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس، ہم آپ کے نہایت ہی تہ دل سے مشکور و ممنون ہیں اس بڑے ہی قیمتی وقت کے لیے جس میں ہم اکٹھے ہو کر تیری پاک باتوں کو پڑھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں اور اپنی زندگی میں رکھ سکتے ہیں. خداوند پاک خدا مجھ نچیز خادم کے ساتھ ہو، اپنے الفاظ کو بیان کرنے کا فضل بخش، حاضر جماعت کو سننے کا فضل بخش. جب تک خداوند تیرا نچیز خادم بولتا رہے، تیرا روب اور دبدبا چھایا رہے، تیری قدرت نازل ہوتی رہے اور تیرا روح القدس ہماری رہنمائی اور ہدایت کرتا رہے اور سمجھنے میں ہماری بڑی مدد فرمائے. آپ کے زندہ ازلی ابدی اور جلالی نام کی خاطر مانگتے ہیں، آمین. جی پاسٹر جان لطیف صاحب، میری ویڈیو آن ہو سکتی ہے اور مائک اگر آپ آپ میں کی ویڈیو آن ہے. اچھا آن ہے، ادھر نہیں ہاں آ رہی آن. میری. اچھا آپ اچھا، کی ویڈیو آن ہے. آلرائٹ، تھینک یو تھینک یو. اس سے پہلے کہ میں اپنے اس خداوند کی زندگی بخش کلام کو تفصیل کے ساتھ اس کا استفسار کروں تو ایک سوال ہے جو میں آپ کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں اور مجھے امید ہے کہ آپ سب جواب مجھے دیں گے اور آپ سب کو آتا بھی ہوگا، لیکن یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے ہم ابھی ریویو کریں گے، رائٹ؟ تو سوال میرا یہ ہے، ابھی جو پاسٹر صاحب نے حوالہ پڑھا ہے تو 23ویں آیت میں لکھا ہے، دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنیں گی اور اس کا نام ایمینول رکھیں گے، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ. اب ایمینول لفظ پرانے عہد نامے میں ہمیں ملتا ہے یا ہم نے کہیں پڑھا ہے کہ جی پلیز بتائیے گا پڑھا ہے سر جی. کہاں پہ؟ سر جی یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 7 باب اور اس کی 14 آیت میں سر جی. ویری گڈ، تھینک یو سو مچ پاسٹر صاحب، آپ نے بتایا ہے. تو یہ بڑی ایک خاص بات ہے، ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ یہ نام صرف فرشتہ نے نئے عہد نامہ میں نہیں بلکہ یہ پرانے عہد نامے میں بھی اس کا ذکر ہے. بار صاحب آپ پڑھنے میں رہنمائی کریں گے ذرا کیا لکھا ہوا ہے؟ میں پڑھتا ہوں. جی پڑھیں جلدی سے ذرا، بغیر ٹائم ضائع کیے. لیکن خداوند آپ تم کو ایک نشان بخشے گا، دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا پیدا ہوگا اور وہ اس کا نام ایمانویل رکھے گی. آمین. آمین آمین. پاسٹر صاحب خداوند آپ کو بہت برکت دے. تو اچھا ہے، آپ پاسٹر صاحب کو پتا ہے کہ میں نام بھی رکھتا ہوں جب سوال کرتا ہوں، اگر کوئی جواب دے تو اسے میں، آج آپ نے بغیر نام کی مجھے بتا دیا والا، تو ویری گڈ، آئی اپریشیٹ. تو اس کا مطلب ہے کہ 600 سال پہلے بھی خداوند نے پرانے عہد نامہ میں یسایہ نبی کی معرفت یہ نام بتایا. بڑی خوبصورت بات ہے. اب ہم دیکھیں تو اس نام میں یہاں پر متی کی انجیل میں 2 ناموں کا ذکر پایا گیا ہے. فرشتہ نے تصدیق کی، نمبر 1 تو بیٹا ہوگا اور نمبر 2 نام یسوع رکھنا، ٹھیک، نمبر 3 ایمینول رکھنا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے نام کے ساتھ سر نیم ہوتا ہے.
دنیا میں ایک واحد یسوع مسیح ہے جس کا سر نیم کوئی نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے، خدا کی طرف سے آیا، میسج بھی الہامی، پیغام بھی الہامی، ذرائع بھی الہامی اور بلیسنگ بھی الہامی۔ جیسے خداوند کے پاک کلام میں یسایہ نبی کے صحیفے میں اس کے 9 باب کی 6 آیت میں ہم دیکھیں تو یہاں پر خداوند کے پاک کلام میں یسوع مسیح کے متعلق بتایا گیا ہے کہ اس کے نام میں کیا کیا خوبیاں ہوں گی، کیا کیا اس کے نام میں بلیسنگ جو ہیں وہ ہم تک پہنچیں گی، اور ہم اس کے نام کی کس طرح تعظیم اور تعریف کریں گے۔ تو خداوند کے پاک کلام میں ہم دیکھیں یسایہ 9 باب اور اس کی 6 آیت میں تو لکھا ہے، ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا۔ تولد کا مطلب ہے پیدا ہونا، پیدا ہوا، اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا۔ آپ نے غور کرنا ہے ذرا، یسایہ نبی کے صحیفے میں جو پادری صاحب نے حوالہ پڑھا ہے وہاں پر نشان ہے، اور یہاں پر لکھا ہے بیٹا بخشا گیا، اور پھر آگے لکھا ہے پہلی بات، سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی۔ سلطنت کا کیا مطلب ہے؟ بادشاہی، حکومت۔ خداوند یسوع مسیح نے جب صلیب کو اٹھایا تو کہاں پر رکھا؟ اپنے کندھے پر رکھا۔ آج ہم دنیا میں جتنے بھی ملٹری کے، پولیس کے بڑے بڑے افیسر ہیں، تو ہم ان کے جو سٹارز ہیں، ان کی کیا کہتے ہیں ریکگنیشن، جو پہچان جو ہے، ایس پی ہے، انسپیکٹر ہے، اس کے کندھے کے اوپر ہی ہوگا کہ یہ اس کی بئی پاور ہے۔ تو یہاں خداوند یسوع مسیح کے متعلق بھی لکھا ہے کہ سلطنت، بادشاہی اس کے کندھے پر ہوگی، اور اس کا نام عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ ہوگا۔ نام بھی عجیب۔ ہم دیکھیں پرانے عہد نامے میں اور نئے عہد نامے میں تو وہاں پر لکھا ہے کہ لوگ اپنے خاندان سے ہی نام رکھتے تھے اور کہیں سے نام نہیں رکھتے تھے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ یوسف نے کوئی نام نہیں دیا یسوع مسیح کو، مریم نے کوئی نام نہیں دیا، یہ آسمان سے خداوند نے اپنے فرشتہ کے ذریعہ سے نام دیا، عجیب طریقہ سے آسمان سے آواز آئی۔ مشیر، ایڈوکیٹ بھی ایک ٹرانسلیشن میں بائبل میں، انگلش کی بائبل میں آیا ہے، ایڈوکیٹ، ایمبیسڈر بھی لفظ آیا ہے۔ تو مشیر ہوتا ہے کہ جو کسی کے لیے شفاعت کرے، جیسے وکیل کو کیس ہوتا ہے تو وہ جج کے سامنے جا کے وہ میڈیٹر ہوتا ہے۔ تو خداوند یسوع مسیح کے متعلق بھی لکھا ہے کہ وہ مشیر ہوگا، خدائے قادر ہوگا، قدرت والا خدا ہوگا۔ ہم نے دیکھا اس روح زمین پر خداوند یسوع مسیح کی موجودگی قدرت کے ساتھ رہی، خدا کی خوبیوں کے ساتھ رہی۔ ابدیت کا باپ، ابدی ہوتا ہے ہمیشہ قائم رہنے والا۔ ابدیت لفظ جو ہے وہ ابدی لفظ سے نکلا ہے، ایور لاسٹنگ۔ ابدیت کا باپ، باپ لفظ جو ہے ابا اور فادر، یہ اس کا جو ترجمہ ہے عبرانی اور یونانی میں ہم اس کو دیکھیں تو اس کا مطلب ہے یہوہ۔ مجھے کسی نے کہا کہ آپ دعا کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ خدا باپ، میں نے کہا کہ اس کا مطلب ہے یہوہ، ہم اس خدا کی بات کر رہے ہیں جو آسمانی خدا ہے، سلامتی کا شہزادہ۔ خداوند یسوع مسیح جہاں گئے سلامتی آ گئی۔ بیوہ کا جنازہ جا رہا، بیوہ کے بیٹے کا جنازہ جا رہا تھا تو وہاں سلامتی، رونا دھونا تھا وہاں خوشی آ گئی، سلامتی آ گئی۔ لازر کے گھر گئے، بڑے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، یہودی بھی بیٹھے ہوئے تھے، فریسی بھی بیٹھے ہوئے تھے، افسوس کے لیے
ان کو پتا تھا کہ یسوع مسیح ضرور آئے گا اور ہم پھر اس کو بتائیں گے کہ دیکھیں آپ کا دوست تو بھائی فوت ہو گیا، آپ نے تو بڑے معجزے کیے ہیں، آپ نے بڑا. تو جیسے یسوع مسیح کو دیکھا تو اس کے خاندان کے لوگ، مریم، مارتھا اور بھی لوگ ہوں گے، جو رو پڑے، تو کہنے لگے کاش خداوند تو ہوتا تو میرا بھائی نہ مرتا. تو یسوع مسیح نے اسے یاد کرایا کہ میں نے کہا تھا کہ جو ایمان لاتا ہے وہ کبھی مرتا نہیں ہے. ہاں ٹھیک ہے، قیامت کے روز وہ جی اٹھے گا. یسوع مسیح نے کہا کہ شاید وہ تو میسج کا حصہ بھول گئی ہے کہ میں نے کہا تھا قیامت اور زندگی میں ہوں. اور جب یہ بات کہی تو یسوع مسیح نے شاگردوں کی طرف دیکھا اور ان کو کہا کہ کہاں اس کو رکھا ہے. یہ سلامتی کے شہزادے کی بات کر رہا ہوں، یہاں پر خداوند سلامتی لا رہا ہے. تو وہاں پر جب بتایا گیا کہ وہ دور ہے غار میں، یوسف اور متیہ نے اپنی ہی قبر میں رکھا ہے. اس نے کہا چلو مجھے لے چلو وہاں پر. آگے سٹوری ہم سب جانتے ہیں. اور یسوع مسیح کی پیدائش کے متعلق ہم ذرا غور کریں تو برتھ آف جیسس کرائسٹ از سائن آف لو، ہوپ اینڈ ہیپینس. 3 باتیں ہم نے یاد رکھنی ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کی پیدائش ہمارے لیے محبت اور امید اور خوشی لاتی ہے. آج میں کینیڈا میں پچھلے ہفتے کے روز ہم گئے اور پھر ہم وہاں پہ نائگرا فال پہ گئے تو وہاں پر اتنی زیادہ روشنیاں اور درختوں کے اوپر اور رنگ برنگے اور ان کی موومنٹ اور سارا دیکھ رہا تھا کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ لائٹیں کیوں لگائی جاتی ہیں یسوع مسیح کی پیدائش پر؟ کوئی بتا سکتا ہے مجھے اپنے مائک کو ان میوٹ کر کے؟ وہ زندگی کا نور ہے اور نور کا مطلب ہی روشنی ہے، اور دنیا کی تاریخ جو گناہ تاریکی کو ظاہر کرتا ہے اس گناہ سے چھٹکارا دینے کے لیے وہ آیا، تو وہ نور ہے اور نور ہمیشہ روشن ہوتا ہے. ہاں، پریز دا لارڈ. پرسن تھینک یو سو مچ. خداوند یسوع مسیح ہے ہی نور، اور جب اس کی پیدائش کو منائیں گے تو پھر روشنیاں تو آئیں گی. روشنیاں تو لوگ لائٹن تو کریں گے اپنے اپنے گھروں کو اور اپنے تمام تر ایریاز کو اور اپنے گھروں کے باہر بھی. میں پچھلے ہفتے میں گیا تو ایک یہاں پر نیکسٹ ڈور کچن ہے تو وہاں پر ایک میٹنگ ہوتی ہے، تو انہوں نے ہمیں دعوت دی کہ آپ آئیں تو ہم کیرل سنگنگ کے لیے جانا چاہتے ہیں. جیسے ہم اپنے 24 کی رات کو جاتے ہیں تو لوگوں کے ساتھ دعا کرتے ہیں، گیت گاتے ہیں، بڑا اچھا لگتا ہے. پاسٹر جان لطیف صاحب نے اور ہم سب نے یہ نظارہ دیکھا ہے. تو ساری رات ٹھنڈ بھی بڑی لگتی ہے، تو پاسٹر اشرف برکت صاحب موجود ہیں. تو جب میری ان کے پاس ٹرانسفر ہوئی، ویسے تو میں نہیں تھا جاتا کہیں پہ، جہاں جہاں میری تبدیلی ہوئی، تو یہ کہنے لگے جی ہم پادری صاحب کو ساتھ ہی لے کے جاتے ہیں. میں نے کہا یار صبح میں نے 4-5 چرچز میں جانا ہے، کلام سنانا ہے، تو میں تو ٹھنڈ نہ کہیں لگ جائے، تھک بھی نہ جاؤں. انہوں نے کہا نہیں جی ادھر رواج ہے، آپ نے جانا ہی جانا ہے ہمارے ساتھ. تو 1 بجے تک پاسٹر جان لطیف صاحب میں ان کے ساتھ، میں نے بھی 1-2 کوٹ بڑے بڑے پہن لینے. میں نے کہا ٹھنڈ سے تو بچیں. بھائی صاحب میں نے تصویر بھی دیکھی تھی، وہ درخت کے نیچے لائٹیں لگی تھی، آپ کھڑے تھے دونوں. ہاں جی، وہ وہاں پر ہم وزٹ کے لیے بھی گئے تھے. بالکل. جی میٹنگ کے بعد ہم گئے تھے. جی جی تھینک یو سو مچ. تو میٹنگ کے بعد ہم گئے تھے وہاں پہ، تو ہم نے وہ نظارہ دیکھا اور میں نے تھوڑا سا کیپچر بھی کیا کہ واقعی خداوند یسوع مسیح کی پیدائش سب سے ہی منفرد ہے. نام آسمانی،
पैगाम आसमानी, रहनुमाई आसमानी, मंजिल आसमानी। मैंने 4 बातें बताई हैं, याद रखना आपने। तो ये खुदावन की बड़ी ब्लेसिंग है कि नूरों का बाप आपका और मेरा तल्लक उसके साथ है। और फिर मीका 5 बाप और उसकी दूसरी आयत में भी यीशु मसीह की पेशन गोई हुई है। आप हवाला नोट कर लें, बाद में पढ़ सकते हैं। तो जैसे यशायाह 7 बाप और 14 आयत में इमैनुअल लफ्ज का जिक्र है, और वहां पर निशान बताया गया है, और कुंवारी का भी जिक्र है, और फिर नाम का भी जिक्र है, और जेंडर भी बताया गया है कि वो मेल होगा। ठीक है। और फिर हम देखें खुदावंद के पाक कलाम में कि यीशु मसीह की पैदाइश चरनी में क्यों हुई। ये एक और स्वाद है। देखिए, आसमान से खुदावंद का इकलौता बेटा, जिसके कंधे पर सल्तनत, अब्दियत का बाप, अजीब मशीर, खुदाए कादर, सलामती का शहजादा, और पैदाइश उसकी चरनी में, मैंजर अंग्रेजी में कहते हैं। चरनी में क्यों पैदाइश हुई, इसकी क्या वजह है? क्या कोई घर नहीं था हो सकता? क्या कोई और जगह नहीं थी हो सकती? और अगर जैसे कि चरनी में पैदाइश हुई, तो ये किस बात की अक्कासी है? ये किस बात को जाहिर करती है? जरूरी नहीं कोई जवाब परफेक्ट ही हो, उसमें करीब करीब भी हो सकता है। नंबर 1, खुदावंदों का खुदा, बादशाहों का बादशाह पैदा होना था, और चरनी में कोई जगह ही नहीं है। वहां पर जहां पर जानवर जो हैं वो अपनी खुराक को खाते हैं। मैं बात बताने लगा हूं। आज हर कौम, हर कबीले, हर अहले जुबान, हर अहले लुगत, जितनी भी दुनिया पे कायनात है, वो जब चारा डालने जाएंगे तो उसे सजदा करेंगे। हालेलुया। वो झुककर ही चारा डालेंगे, जानवरों को सजदा ही करेंगे। तो सजदा आपको पता है किस बात की अलामत है? इबादत की अलामत है। क्योंकि हमारे खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश, वहां पर हर बंदा ही उसकी इज्जत और तज़ीम करता है, सजदा करता है। देखिए, जगह और भी कोई हो सकती थी, लेकिन हर, जैसे लिखा है ना यीशु मसीह के नाम के मुतल्लिक, कि हर घुटना उसके आगे झुकेगा। तो हर बंदा ही सजदा करता है, क्योंकि वो खुदावंद है, खुदावंदों का खुदा है, बादशाहों का बादशाह। और दूसरी बात यह है भाई साहब जी, कि जब उसको जानवर को खोला जाता है या जानवर को बांधा जाता है, बांधा जाता उस है। जी वक्त जी, भी झुककर ही करना पड़ता है सब। इबादत करके जो उठना पड़ता है, ऐसे ही है ना। क्योंकि सजदे का मतलब ही ये है कि जब भी कोई मुंह के बल नीचे सर झुकाता है, जैसे हम किसी बड़े शख्स को मिलें तो एहतरामन, आपसे बड़ी उम्र वाले शख्स को तो हम झुकते हैं, सलाम करते हैं, तो ये हम उसकी बड़ी ही इज्जत करते हैं। आज उस चरनी की तज़ीम हमेशा होती रही है, हो रही है, और होती रहेगी। कैसी बात है! खुदाबंदों का खुदा, बादशाहों का बादशाह, उसने जन्म लिया उस जगह पर जहां हर बंदा उसकी इबादत करेगा, हर बंदा उसके सामने झुकेगा, हर बंदा तज़ीम करेगा, हर बंदा उसकी हजूरी में झुकेगा। और ये आपके लिए और मेरे लिए बड़ी फख्र की बात है। तो मैं इस बात को जब मैंने पढ़ा, जाना, तो मैंने बहुत बरकत पाई। खुदावंद, तेरा शुक्र है कि हमारे निजात दहिंदे को आपने चरनी में, जहां लोग जानवर की खुराक डालें तो सजदा करके डालते हैं, उसको खोलें जैसे पास्टर जॉन लतीफ साहब ने फरमाया, फिर भी उसको सजदा करके खोलते हैं। कितनी बड़ी बात है, कितनी बड़ी बात है। सर जी एक बात सर मेरे जहन में आई है, बोल सकता हूँ अगर इजाजत हो तो?
جی جی فرمائیں. آہ، بہت خوبصورت بات کی آپ نے پاسٹر جان صاحب نے، لیکن میرے ذہن میں ایک بات جو آئی ہے جی وہ جی یہ ہے کہ خدا کا چرنی میں پیدا ہونے کا جو ایک اور بڑا مقصد تھا وہ یہ بھی تھا کہ ہر ایک اس کی قربت میں آئے، غریب سے لے کر امیروں تک، کیونکہ گڈریوں کا وہاں پر آنا اس بات کی علامت ہے، کیونکہ اگر مسیح یسوع کسی محل میں پیدا ہوتا تو کسی غریب آدمی کو وہاں جانے کی اجازت نہ ہوتی، تو اس جگہ پر آنے کا مقصد تھا جیسا مجوسی چل کر اس کی حضوری میں آئے، گڈریے بھی آئے، تو یہ ایک طرح کی تقسیم کو خدا نے، امیری غریبی کی تقسیم کو بھی ختم کیا. پریز دا لارڈ. بہت اچھا. ایک اور پوائنٹ آپ نے ایڈ کیا ہے. اب وہاں پر بکریاں بھی اسی چرنی میں کھاتی ہیں کھانا، بیل بھی اسی چرنی میں کھانا کھاتا ہے، سب سے بڑا اونٹ جو اس چرنی میں کھانا کھاتا ہے، گھوڑا بھی اس چرنی میں کھانا کھاتا ہے. یعنی ہر، جیسے میں نے بتایا، ہر اہل زبان، ہر لغت، ہر قوم، ہر قبیلے، سب لوگ، جیسے کہ پطرس کو خداوند نے وہ چادر جو دکھائی آسمان سے کہ یہ ساری بھئی جانوروں کو ان میں سے ان کو ذبح کر اور کھا، کہتا ہے یہاں تو مکروہ بھی ہیں، میں نہیں کھاتا. کیونکہ پطرس ایک یہودی تھا، اعلیٰ طبقے کا شخص تھا، اپنے آپ کو بڑا سمجھتا تھا کہ میں ایک بڑی ایک الیٹ فیملی کا ممبر ہوں، تو ایک قوم کا ممبر ہوں، تو میں تو نہیں ایسے کر سکتا. خداوند نے پھر اس کو دیا اور اس نے کہا کہ بھئی ان کو کھا. اصل میں مقصد کچھ اور تھا. پھر خداوند نے کرنیلیس کو بھی رویا میں دکھایا، اور پھر اس نے بندے بھی ادھر بھیجے. کہتا ہے کہ میرے پاس اختیار ہے، میں جو کہتا ہوں اپنی پلٹون کے جس شخص کو، وہی وہ کرتا ہے. تو اس کو کہنا کہ میرے ہمارے ساتھ چل، تو وہاں ہمیں آ کر کلام سنا. اصل میں وہ جنٹائلز کو یا دوسرے لوگوں کو، یہودی جو تھے وہ کم تر سمجھتے تھے. مقصد یہ تھا، خداوند نے کہا کہ میں خداوند یسوع مسیح کا پیغام ہر شخص کے لیے ہے، اعلیٰ کے لیے، ادنا کے لیے، یہودی کے لیے، فریسی کے لیے، غیر قوم کے لیے، سب کے لیے ہے. تو پھر وہ گیا اور اس نے اپنے دوستوں کو بھی اکٹھا کیا، گھرانے کے لوگوں کو بھی اکٹھا کیا، اور بھی سب لوگوں کو اکٹھا کیا، اور وہاں پر انہوں نے خداوند کے کلام کو سنا. تو پاسٹر صاحب یہ بھی اس بات کی ایک علامت ہے. تو اس کا یہی ایک عظیم مقصد ہے کہ وہ عزت، تعظیم، تعریف، ستائش، اور خداوند کا خدا اور بادشاہوں کا بادشاہ وہ اس لائق ہے، اور ہر شخص اس کے چرنی کے سامنے جھکتا ہے. اور اس بات کو ہم یاد کرتے ہیں کہ یہاں پر ہمارا نجات دہندہ پیدا ہو، جس کو ہر شخص عبادت کرتا ہے. جس جگہ کی جھکنے سے مراد ہے عبادت کرنا، اس کی تعظیم کرنا. اور پھر ایک اور سوال ہے کہ کتنے لوگ یسوع مسیح کو دیکھنے کے لیے گئے؟ گڈریے، ان کے اوپر بھی ستارے نے روشنی ڈالی، اور وہ بھی حیران ہوئے کہ اس طرح سے کبھی ہم میدان میں اتنی دیر سے بیٹھتے رہے ہیں، کبھی ستارہ نہیں چمکا جس طرح اب چمک رہا ہے. کوئی خاص بات ہے. فال گیروں نے اپنی کتابیں کھول لی، انہوں نے دریافت کرنا شروع کیا کہ یہ دیکھیں کوئی پرانے عہد نامے میں کوئی ایسی پیشن گوئی ہو تو ہم اس ستارے کے متعلق ذرا تھوڑی اسٹڈی کریں. تو کتنے لوگ گئے تھے؟ کئی مجوسی لکھا ہوا پہ، کئی مجوسی تھے. کس نے جواب دیا ہے؟ پاسٹر جان لطیف صاحب نے. نیل گل نام میرا. گل صاحب تو گل ویسے ہی بڑے نالج فل ہیں. گل صاحب تھینک یو سو مچ. تو وہاں پر ابھی ہم نے آیت پڑھی ہے کئی مجوسی. 3 بادشاہوں کا ہی آپ نے ذکر نہیں کرنا، بہت سارے لوگوں نے کہا کہ ہم بھی. اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ رہنمائی کون کرنے والا تھا؟ وہ بھی آسمانی رہنمائی تھی. وہ ستارہ لکھا ہے کہ ان کے آگے آگے چلتا گیا، اور وہ ستارے کی رہنمائی میں سب لوگ چلتے رہے، لیکن منزل پر وہی پہنچتا ہے جس کے پاس روپیہ پیسہ ہو، جس کے پاس ذرائع ہوں، وسائل ہوں، کوئی سواری ہو، وہی پہنچتا ہے. تو لوگ تھک گئے، پیسے ختم ہو گئے. پیدل چلنا کوئی اتنا آسان نہیں ہے، بڑا مشکل ہے.
لیکن یہ جو 3 لوگ تھے، کیونکہ یہ بادشاہ تھے، تو ان کے پاس انہوں نے اپنے ساتھ تحفے بھی لیے کہ یار یہ ستارہ جو ہمیں راہ دکھا رہا ہے تو یہ بڑا خاص ہے، اس کا خاص میسج ہے، خاص پیغام ہے، اس میں خاص بات ہے، تو ہم خالی ہاتھ نہیں جانا چاہتے۔ بادشاہ جب بھی کسی دوسرے ملک میں جاتا ہے کوئی، تو ان کے لیے کچھ نہ کچھ لے کے جاتا، آج بھی یہ ٹرینڈ ہے۔ تو لکھا ہے کہ جب وہ وہاں پر پہنچے تو انہوں نے پہلے کیا کیا؟ سجدہ کیا۔ پہلے انہوں نے جھک کر سجدہ کیا، خداوند کی تعظیم کی، اور پھر پہلے نے کون سا تحفہ دیا؟ سونا وہاں پر رکھا۔ تو تاجدار ہے اور یہ بات آشکار ہے۔ سونے کا مطلب یہ ہے تو ہوگا شہنشاہ۔ شہنشاہیت جو ہوتی ہے نا، یہ فیملی سے ہوتی ہے۔ جیسے یونائٹڈ کنگڈم میں وہ ایک ہی خاندان کے لوگ بادشاہت کے لیے آتے ہیں، وہ شہنشاہیت ہے، اور کوئی بادشاہ نہیں وہاں آ سکتا کسی اور قبیلے سے۔ اور اسی طرح خداوند یسوع مسیح کو جب پہلے نے تحفہ پیش کیا تو اس کا مطلب ہے کہ تو ابدی شہنشاہ ہوگا، ہمیشہ تک تیری بادشاہی رہے گی۔ زبور گاتے ہیں ہم، رہے گا نام سدا تیکر مسیدہ، یہ پہلے تحفے کا مطلب ہے، ہمیشہ ہی رہے گا۔ اور پھر دوسرے نے کیا کیا؟ دوسرے نے لبان پیش کیا۔ تو لبان جو سیکنڈ جو تحفہ تھا، اس کا مطلب ہے تو تاجدار ہے، سوری، دل و جان سے اور ایمان سے، دل سے اور جان سے اور ایمان سے تجھ کو خدا مانوں۔ آج پوری دنیا میں خداوند یسوع مسیح کو دل و جان سے خدا مانا جاتا ہے۔ فلپس کے ساتھ جب گفتگو ہوئی تو یسوع مسیح بات کر رہے تھے، تو وہ کہتے تھے کہ آپ بادشاہی کی بات کرتے ہیں ہمیشہ، بادشاہی کی تو کون سی بادشاہی ہے؟ عثمان کی بادشاہی ہے یا تو یہ بادشاہی ہے تو ہم کچھ دیکھنا چاہتے ہیں، باپ کو ہمیں دکھا، اتنا ہی کافی ہے، ہم مان جائیں گے۔ یسوع مسیح نے کہا بھی دیکھو، جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، باپ مجھ میں ہے اور میں باپ میں ہوں۔ یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے خود اس بات کو ظاہر کر دیا کہ میں شہنشاہ ہوں اور ابدی شہنشاہ ہوں، اور دل و جان سے اور ایمان سے ہم سب کو خدا کو ماننے کی ضرورت ہے۔ تیسرا جو گفٹ تھا وہ تھا مور۔ میں لایا موت کا نشان۔ جب وہ مجوسی جھکا تو اس نے کہا کہ یہ خوشبو جو لگائی جاتی ہے میں یہ لے کر آیا ہوں کیونکہ تو دے گا اپنی جان۔ ابھی دیکھیں یسوع مسیح کی تو پیدائش ہوئی ہے تو وہ پہلے سے ہی یہ سمجھیں کہ یہ فرشتے پیشن گوئی، یہ جو بادشاہ ہیں یہ پیشن گوئی کر رہے ہیں، یہ پریڈکشن پیش کر رہے ہیں، آنے والے حالات کو بتا رہے ہیں۔ بڑی خوبصورت بات ہے۔ ان تینوں کے پیغام میں جو پریڈکشن ہے یہ آج آپ کے لیے اور میرے لیے بہت بڑی بلیسنگ ہے۔ یہ تو بھائی باتیں پیدائش سے ہم نے سن لی ہیں کہ میں لایا موت کا نشان کیونکہ دے گا تو اپنی جان۔ ابھی تو وہ پیدا ہوا ہے، ابھی تو اس کو انہوں نے تحفے پیش کیے ہیں اور پریڈکشن پہلے ہی کر دی ہے، تو دے گا اپنی جان، دکھ اٹھا کے۔ آگے دیکھیں پریڈکشن دیکھیں ذرا، بڑی زبردست بات ہے۔ دکھ بھی اٹھائے گا، خون بھی بہائے گا، اور پھر آگے ایک اور نام دے رہا ہے تیسرا مجوسی۔ یہ بڑی غور طلب بات ہے۔ مسیح ہوگا قربان، وہ مسیح بھی، دا انوائٹڈ ون، مسایا، آگے یہ وہ نام بھی دے رہا ہے کہ تو قربان ہو جائے گا۔ عزیزو، خداوند یسوع مسیح پیدا ہوا، تینوں مجوسی گئے، انہوں نے پریڈکشن پیش کی، آنے والے حالات 33 سال بعد کا منظر انہوں نے بیان کر دیا۔ کتنی خوبصورت بات ہے۔ آپ کا اور میرا خداوند یسوع مسیح
ऐसे ही हम उसको खुदा नहीं मानते। मजूसियों के जरिया से प्रेडिक्शन, सितारे के जरिया से गाइडेंस, वो सितारा आगे आगे चलता गया जहां यीशु मसीह पैदा हुए थे, यरूशलेम में, बैतलहम में, वहां पर आकर रुक गया, लोगों ने जाकर सजदा किया। और आखिर में मैं एक और आयत पढ़ना चाहता हूं, मुकाशवा 22 बाब। किसी दिन मैं इस टॉपिक पर भी कलाम सुनाऊंगा, इस आयत पर भी। 22 बाब की हम 20वीं आयत पढ़ेंगे। यहां खुदावंद के मुकद्दस पाक कलाम में लिखा है, जो इन बातों की गवाही देता है वो ये कहता है कि बेशक मैं जल्द आने वाला हूं। आमीन। ए खुदावंद यस्सु आ। अगर इसको यूनानी में पढ़ें तो मारानाथा लिखा हुआ है। किसी दिन इस लफ्ज की मैं बकायदा आपको डिटेल भी बताऊंगा। कहते हैं कि खुदावंद यस्सु आ, यीशु मसीह पैदा हो गए। प्रेडिक्शन मजूसियों ने कर दी, वो पूरी हुई। आसमान पर सऊद फरमा गए, बाप की दाहिनी तरफ बैठे हैं और फिर आने वाले हैं। और यहां यूहन्ना आरफ कहता है कि तू जल्द आने वाला, खुदावंद यीशु मसीह जल्द आने वाला है। और फिर आगे वो कहता है आमीन। फिर बड़ी खूबसूरत बात लिखी है, कहता है ए खुदावंद यीशु आ। खुदावंद यीशु मसीह जो आने वाला है, वो आपकी और मेरी आंखों के आंसू, वो आपके और मेरी परेशानियां, दुख, दर्द दूर करने वाला है। मारानाथा का मतलब आवर लॉर्ड इज कमिंग, हमारा खुदावंद आ रहा है। हम अपने आप को उसके लिए तैयार करें ताकि हम उसके साथ रहकर वो अब्दी शहनशाहियत में दाखिल होकर उसके बेटे और बेटियां कहलाएं, और वो ब्लेसिंग, वो बरकत, वो नज़ारे, वो अच्छी जगह जो खुदावंद यीशु मसीह ने यूहन्ना 14 बाब में आपके साथ और मेरे साथ वादा किया है कि मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं, ताकि जहां मैं हूं वहां तुम भी हो। हम अब्दी शहनशाह के बेटे और बेटियां बनकर उस बादशाही का हिस्सा बनेंगे। खुदावंद आज की इस जिंदगी बख्श कलाम के वसीला से आप सबको और मुझे बड़ी बरकत बख्शे। आमीन। आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया पास्टर जी, खुदावंद आपको कसरत से बरकत अता करे। हम खुदावंद के नहायती तहे दिल से शुक्रगुजार हैं कि उसने हमें अपने बेटे और बेटियां बनने का शर्फ बख्शा है। सो हम पाजी साहब के लिए दुआ करेंगे। पास्टर नथानियल हमारे साथ हैं। मेरी रिक्वेस्ट होगी पास्टर नथानियल से, वो पास्टर साइमन के लिए और तमाम मनाजात के लिए और सारी हाजिर जमायत के लिए दुआ में हमारी रहनुमाई करते हैं। पास्टर नथानियल। जी शुक्रिया पास्टर जी, खुदा अजीम शान सलामती की शहजादे हक तारा तो जो है, जो था, जो आने वाला है, मेहरबान बाप, दिल की गहराइयों से आपके सामने अपने सर को झुकाते हुए आपका शुक्र बजा रहा, शुक्र करते हैं जिंदगी के लिए, जिंदगी तमाम बरकत के लिए जो तेरे तफैल में हासिल हुई है। बाप तेरा शुक्र कि तूने इबादत की शुरू से लेकर इस हिस्से तक हमें अपनी पनाह में रखा। हमने तेरी महिमा गाई, तेरे कलाम की बातों को सुना, तौफीक दे के तेरे कलाम के ऊपर अमल पैरा होने वाले बने, ना कि सिर्फ सुनने वाले। बाप मिन्नत करता हूँ तेरे बंदा पास्टर साइमन के लिए, जो तेरे कलाम का बीज बोया। बाप तेरे खादम ने बड़ी जाफशानी के साथ, वफादारी के साथ तेरे कलाम की बातों को हम तक पहुंचाया। बाप तो अपने बंदा को बरकत से मामूरी दे, अकल और दनाई दे, फहम और की रूह आकर, ताकि बाप तेरा खादम हमेशा तुझ में खर्च, तेरी भटकी बेड़ों को तेरे कदम में लाने वाला ठहरे। तेरा कलाम उन तक पहुंचाने का जरिया बने जो तेरे कलाम से कोसों दूर।
आज का कलाम बेतासीर ना लौटे, बल्कि बंद बंद और कूदे कूदे को जुदा करते हुए है बाप सर कर 100 गुना और 100 गुना फल है। मैं तेरे खादम के लिए, उनकी कलीसिया के लिए, चर्च के लिए, गिराने के लिए बरकत की इल्तिजा करता हूँ और मिन्नत करता हूँ, आसमान जो तेरा अच्छा खजाना है अपने खादम के लिए खोले रख, ताकि तेरा खादम तेरी बरकत का मुशाहदा करते हुए तेरे जलाल के लिए लोगों में तेरे नाम का चर्चा करे और गवाही छोड़े, क्योंकि तू है बाप अपने खादमों को कभी अकेला नहीं छोड़ता, बल्कि अपनी बरकत से मामूरी देता है और उन्हें शाद रखता है। इसी तरह शुक्रगुजार हूँ तेरे बंदा फासिल लतीफ के लिए, जिन्होंने आज तेरे तक की निजामत की है बाप, तो अपने बंदा को बरकत दे, सलामती, तंदुरुस्ती, उम्र की दराज की इनायत कर, ताकि तेरा बंदा हमेशा तुझ में खर्च हो। बाप ये बड़ी रहमत है कि तेरा बंदा तेरी कलीसिया के लिए बोझ रख, तेरे लोगों को अपने लिए बुलाता है, ताकि हम बाहम मिलकर तेरी इबादत करें, तेरी महिमा गाएं, तेरे कलाम की बातों को सुने, कबूल करें और बाप हमेशा तेरे चरणों में जगह पाते हुए तुझ में बढ़े तरक्की करे। बाप अपने बंदा को गिराने डेरों पर पास से पास लियाकत के लिए, उनके गिराने के लिए मैं बरकत की दुआ करता हूँ, कारोबार की बढ़ोतरी के लिए दुआ खैर करता हूँ और मिन्नत करता हूँ कि तू अपने बंदा को डेरों पर पास से पास, जो भी उनकी उम्मीदें हैं, आसें हैं, जरूरतें तेरे बेटे यीशु नासरी के नाम से पूरी हो। बेटी जरिश के लिए और उनकी गिरानी के लिए मैं बरकत की दुआ करता हूँ, भाई अनिल के लिए और उनके घराने के लिए बरकत की दुआ करता हूँ और मिन्नत करता हूँ तो अपने बंदा को डेरो बरकत से नवाज। भाई अरशद के लिए और उनके घराने के लिए बरकत की दुआ करते, बहन आसमा के लिए और उनके घराने के लिए बरकत की दुआ करते, भाई ईमान सराज के लिए और उनके घराने के लिए मैं बरकत की दुआ करता हूँ, पास्टर सरवर के लिए, उनके घराने के लिए, कलीसिया के लिए, चर्च के लिए दुआ खैर करते हैं और मेहनत करते हैं कि अब आप तो अपने बंदा को ढेरों बरकत से नवाज, सलामती, तंदुरुस्ती और उम्र की दराज की हिदायत। सिस्टर रूथ के लिए, उनके गिराने के लिए मैं बरकत की दुआ करता हूँ, सिस्टर एग्नेस के लिए और उनके गिराने के लिए मैं बरकत की दुआ करता हूँ, सिस्टर सिमरन के लिए और उनके गिराने के लिए बरकत की दुआ करते हैं, सिस्टर अनीता सनी के लिए, सिस्टर अनीता यूसुफ के लिए हम बरकत की दुआ करते हैं, सिस्टर समद सराफीन के लिए, बच्चों के लिए, डॉक्टर साहब के लिए हम दुआ खैर करते हैं, भाई अयाज के लिए, सिस्टर महरीन के लिए हम बरकत की दुआ करते हैं। मिन्नत करता हूँ बाप भाई साबिर के लिए और उनके गिराने के लिए, जब आप तो अपने बंदा को बरकत दे, कारोबार में बढ़ोतरी दे, जो भी उनकी जरूरत है, आज से उम्मीदें, खुशियां तेरे बेटे यीशु नासरी के नाम के वसीला से पूरी हो। बाप एक औलाद की कमी है, उस कमी को अपने बेटे यीशु नासरी के नाम के वसीला से पूरा कर, ताकि वो कमी पूरी हो और तेरे जलाल के लिए हम तेरे भाई बेटे से गवाही दे। बाप बड़ा करम कर, रहम फरमा और यूं ही अपनी जनाब पाक से, अपनी बरकत से मामूली दे। मिन्नत करता हूँ आसमानों के लिए जो तेरी खिदमत करते हैं, तुझ में है बाप हमेशा खर्च होते, पास्टर लियाकत के साथ, पास्टर सर्वर के साथ हो, पास्टर माइकल के साथ, पास्टर लतीफ जॉन के साथ हो, पास्टर साइमन पीटर के साथ हो, सिस्टर एग्नस के साथ हो, और जो भी खादमीन है बाप इस आईडी में आते हैं, तेरे कलाम की बातों को हम तक पहुंचाने का जरिया बन बाप, तो एक एक खादम ढेरों पर, ताकि ये लोग तुझ में खर्च हो, तुझ में बढ़े, तरक्की करे और तेरे हो रहे बाप। जिनके नाम पुकारे नहीं गए उनको भी बड़ी बरकत दे। सिस्टर तबस्सुम के साथ हो, जिमरा के साथ हो, सिस्टर प्रेमा वानी के साथ हो बाप, ये सब तेरे लोग तुझ में जुड़ते, इस ईमान के तहत कि जो वो तुझसे चाहते तो उनके लिए वैसा ही कर देगा। बाप बड़ा करम,
रहम फरमा और यूं ही जनाब पाक से उनकी हर ख्वाहिश को पूरा कर। मिन्नत करता हूं भाई इफ्तिखार के लिए, मैं रजिया के लिए, बच्चों के लिए, बाप तो इस घराने को ढेरों पर कासिर, भाई साइमन के लिए, बहन समीना के लिए, बेटी सानिया के लिए दुआ करते, मैं रमीना के लिए, बेटी रिमशा के लिए, बच्चों के लिए मैं बरकत की दुआ करता हूँ। खास कर मिन्नत करता हूँ बाप इन तीनों आइडियो जो तेरे कलाम में खर्च होती, ताकि अब आप सुनने वाले, समझने वाले बड़ी बात सिस्टर शमीम के साथ हो, उनके घराने के साथ हो, बच्चों के साथ हो, अपनी बेटी को ढेरों पर करते हैं। आखिर में बाप मैं अपने लिए, अपने घराने के लिए बरकत की दुआ करता हूँ और मिन्नत करता हूँ कि तू हमें बड़ी बरकत दे, घराने को बड़ी बरकत दे, बच्चों को बड़ी बरकत दे, ताकि वो नेक इंसान तुझ में बढ़े और तरक्की करे। अपने लिए, अपने बेटे के लिए बरकत की दुआ करता हूँ। जो मंसूबे इरादे लेकर इस मुल्क में आए हैं, तेरे बेटे यीशु नासरी के नाम की वसीला से पूरे बड़ा करम फरमा और हमें देरों पर खास से नवाज। ये सब कुछ मांगते हैं आप ही की कादर बेटे यीशु नासरी के नाम के वसीला से, आमीन। मैं दरख्वास्त करूंगा भाई साबर से कि वो दुआ रबानी में हमारी रहनुमाई करें और उसके बाद पास्टर सरवर बरकाते कलमात के साथ जमायत को रुखसत करेंगे। आमीन। थैंक यू पास्टर जी। आए हम खुदावन का शुक्र करते हैं आज की सारी इबादत के लिए और आखिर में वही दुआ करेंगे जो खुदा ने हमें सिखाई है। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक मना जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे और जिस हम अपने कर्जदारों को बख्श दें, तू हमारे कर्ज हमें बख्श और हमें आजमाइश न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तेरा है। आमीन। आमीन आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शराकत हम सब के साथ, दुनिया के तमाम ईमानदारों के साथ और उसकी दुख सहने वाली सारी कलीसियों और बनी इसराइल के साथ अब से हमेशा तक होती रहे। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा पाक रूह के नाम से, आमीन आमीन आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया।